अस्सलाम वालेकुम। ग़ज़वा हिंद के सिलसिले की ये वीडियो है। नदीम मलिक साहब से बात कर रहा था तो एक नुक्ता आया बीच में, तो उस वक्त तो नदीम साहब से मैंने ये बात कर ली, उनको तो समझा दिया जो समझाना था। तो सोचा कि आप दोस्तों को भी समझा दूँ, और वो है कि सिंध और हिंद इस वक्त दो बड़ी खौफनाक जंगी ताकतें हैं। खौफनाक इस मुराद से कि अगर रवायती जंग लिए जाए तो टैंक और मिसाइल और बंदूक वगैरह, इसमें भी दोनों हवाई जहाज़, इसमें भी दोनों दुनिया की ताकतों में शुमार होती हैं, दोनों ताकतें। और अगर एटम बम लिया जाए तो जो बाकायदा एटमी ताकतें हैं साथ, उनमें इनका शुमार है। तो आखिर इन दोनों के दरमियान एटमी जंग क्यों नहीं होगी? क्योंकि एटमी जंग तो दिफा का आखिरी हथियार होता है। अब दोनों के पास जो स्ट्राइक, फर्स्ट स्ट्राइक, सेकंड स्ट्राइक, थर्ड स्ट्राइक, यानी ज़मीन से, फ़िज़ा से, समंदर से, और चौथी स्ट्राइक भी यानी समंदर के अंदर से हमला करने की सलाहियत मौजूद है। क्योंकि एटमी ममालिक किसी एक सलाहियत पे नहीं इस्तिफ़ादा कर सकते, सिर्फ़ एक सलाहियत पे नहीं रह सकते। उसकी वजह ये है कि अगर उनकी ज़मीनी फ़ौज तबाह हो जाए, ज़मीन पे सब तबाह हो जाए, तो उनके पास सेकंड स्ट्राइक होनी चाहिए। सेकंड स्ट्राइक भी तबाह हो जाए, उनके पास थर्ड स्ट्राइक होनी चाहिए। तो इन दोनों मुल्कों के पास तो 4 किस्म की स्ट्राइक्स हैं। तो आखिर फिर इनके दरमियान जंग क्यों नहीं होगी, एटमी जंग क्यों नहीं होगी, जब इतनी खौफनाक लड़ाई होगी? तो परवीन साहनी हिंदुस्तान के, इंडिया के फोर्स मैगज़ीन के बहुत आलिम आदमी हैं, और ख़ासकर उनकी गिरफ्त जो है वो साइबर स्पेस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, इस पे बहुत ज़्यादा है। वो पहली जो 3 डोमेन हैं, यानी एयर, सी और लैंड, उन पे भी है। उन पे भी तो खैर बहुत ज़्यादा ममालिक होंगे, लेकिन परवीन साहनी साहब की ये साइबर स्पेस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पे, इन पे उनकी बहुत पकड़ है, गिरफ्त है उनकी। तो मैं अक्सर उनको सुनता रहता हूँ, और मुझ जैसे तालिब इल्म के लिए बहुत अच्छे उस्ताद का दर्जा रखते हैं वो। तो परवीन साहनी साहब की बातों से मैं बहुत कुछ समझा हूँ, और शायद कम ही है ऐसे तो जो इतना अबूर रखते हैं अपनी इल्म पे। तो उनकी बातों से जो मैं समझा हूँ वो ये है कि हमारी जो ये टेक्नोलॉजी है, जितनी भी, चाहे वो मिसाइल हो, चाहे वो जहाज़ हो, यानी हत्ता कि हर चीज़ में इस वक्त एक एआई कार फरमा है, या एआई कार फरमा है, एक साइबर यानी इंटरनेट से और स्पेस से, ये तीनों का एक कुछ न कहीं ये चीज़ें, सारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, ये सारा कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। और इस सब की चाबी जो है, जहाँ तक मैं समझाऊँ, मैं वो उसकी बात कर रहा हूँ, हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन ये सिर्फ अपनी अपनी अज्यूम करने की बात है। तो जहाँ तक हर चीज़ में जिस चीज़ को, जो चीज़ इसमें इस्तेमाल होती है वो है बिजली। देख लें, मिसाइल का अपना एक सॉफ्टवेयर है, मिसाइल एक उड़ता है, उसकी अपनी कम्युनिकेशन है, उसको जो बैनुल-बर्र-ए-आज़मी मिसाइल हैं, तो उनको तो 2 जगह से कंट्रोल किया जाता है, स्पेस से यानी सेटेलाइट से और ज़मीन से। और जैसे लंबे फासले के ड्रोन हैं, उनको भी सेटेलाइट और ज़मीन से कंट्रोल किया जाता है, यानी
سیٹلائٹ کے ذریعے زمین سے کنٹرول کی جاتی ہے، یوں کہوں گا. تو ان کا ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے. پھر ہر جگہ ہر میزائل کو اس کے کوآرڈینیٹس دیے جاتے ہیں لیٹیٹیوڈ لانگیٹیوڈ کے، وہ فیڈ کیے جاتے ہیں. یا پھر وہ گائیڈڈ میزائل ہوتا ہے، انفراریڈ گائیڈڈ ہوتا ہے، یا پھر ریڈار کے ذریعے جہاز کو جیسے دیکھ کے اس کو لاک کر دیتے ہیں، ریڈار کے ذریعے جہاز کے پیچھے میزائل جاتا ہے. تو ہر ایک سافٹ ویئر ہے، یا جی پی ایس کے ذریعے کام کرتا ہے. تو ہر ایک سافٹ ویئر کے ذریعے یہ کام کرتے ہیں، چاہے جہاز ہوں تو چاہے میزائل ہوں. اور یہ سافٹ ویئر جو ہے یہ بجلی کے ذریعے کام کرتا ہے. تو اگر بجلی ہی منقطع کر دی جائے الیکٹرو میگنیٹک پلس کے ذریعے، تو اگر ہم جیسے چائنا، امریکہ اور روس تو ان چیزوں میں بہت آگے ہیں. ہم نے اور ہم جیسے ترقی پذیر ممالک نے ابھی اس ڈومین میں قدم رکھا ہے. تو جیسے اگر ایک فلم ہے دا بروکن ایرو، تو اس میں جب وہ ایٹمی دھماکہ ہوتا ہے اور اس سے وہ جو ہے الیکٹرو میگنیٹک پلس پیدا ہوتی ہے، تو وہ ایک اڑتے ہیلی کاپٹر کو وہ گر جاتا ہے. تو اگر اس کو یوں سمجھیں کہ جب سندھ پہ حملہ کرے گا تو امریکہ، ہم امریکی کہہ لیتے ہیں کیونکہ فی الحال یہی دو بڑوں کی جو لڑائی ہے چین اور امریکہ کی، باقی تو وہ مہرے ہیں جن کو وہ لڑا رہے ہیں. تو امریکہ ہند کو الیکٹرو میگنیٹک پلس دے دے گا جو وہ استعمال کرے گا، اور سندھ کے جہاز، میزائل، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ کیپیبلٹی جو ہے اسٹرائک کی وہ ختم ہو جائے گی. اسی طرح چین بھی، جب سندھ میں ہند کے ذریعے خرابی ہوگی، سندھ میں ہند سے خرابی ہوگی، ہند میں چین سے، تو چین بھی ایسے ہی کر سکتا ہے. تو اس پہ آپ بھی سوچیے گا. دیکھیں چھوٹے چھوٹے الیکٹرو میگنیٹک پلس تو سب کوئی بنا رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی وی آئی پی شخصیات ہوتی ہیں تو ان کے ساتھ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے عجیب قسم کی ایک وہ گٹار کے بکسے کی طرح کوئی چیز اٹھائی ہوتی ہے. تو وہ کیا ہے؟ وہ الیکٹرو میگنیٹک پلس ہے کہ کوئی جیسی کوئی فضا میں کوئی ڈرون، حملہ آور ڈرون نظر آئے جو اس وی آئی پی شخصیت کو نقصان پہنچانا چاہتا ہو، تو اسے وہیں پہ ہی وہ الیکٹرو میگنیٹک پلس اس کو آن کرتے ہیں، اور وہ ایک لوٹن کبوتر کی طرح وہ ڈرون گر جاتا ہے. تو اب لمبے فاصلے تک، یعنی اتنا کہ یہ تقریباً ہند اور سندھ کا جو مجموعی رقبہ ہے یہ تقریباً 44، 45 یا 43 لاکھ مربع کلومیٹر تک رقبہ ہے. تو اب اتنی ٹیکنالوجی کے اس سارے رقبے کو، بلکہ اگر سمندری رقبہ شامل کیا جائے تو اور بھی زیادہ بڑھ جائے گا. تو اتنے بڑے رقبے کو کے لیے آخر وہ کون سا میزائل، کون سی ٹیکنالوجی ہوگی، اور آخر وہ کسی کے پاس ہے بھی یا نہیں. تو چھوٹے چھوٹے کی بات نہیں، کیونکہ اس نے تو بحری جہاز بھی، آبدوزیں بھی، اور میزائل بھی، شہروں کی بجلی بھی، ہر چیز جو ہے اس الیکٹرو میگنیٹک پلس سے وہ ختم ہو جائے گی. تو جہاں تک میرا خیال ہے کہ چین خود نہیں حملہ کرے گا، حملہ تو سندھ والے ہی کریں گے، لیکن چین ان کی ہر چیز، جب الیکٹرو میگنیٹک پلس سے بجلی ختم ہوگی تو پھر کہاں کمپیوٹر کام کرے گا، کہاں سیٹلائٹ کام کرے گا؟ وہ تو سب ایک دم ختم ہو گیا. سائبر اور اسپیس یہ تو گئے صرف ایک الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم کی وجہ سے. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. السلام علیکم.